अब टैक्स में रिलैक्सेशन दी गई है और प्राइम मिनिस्टर साहब ने उम्मीद दिलाई है कि हम IMF से भी बात करें, आप लोगों को जो इंटरेस्ट जो रेशियो है वो आप लोगों को कम होती नजर आएगी। 2025 का जो मार्च है ये रियल एस्टेट इंडस्ट्री के लिए एक तारीख का सबसे खूबसूरत एक लम्हा होगा जब टैक्स भी कम हो जाएंगे, इंडस्ट्री में भी माशाल्लाह बड़ी इनोवेशन आ जाएगी, नए नए प्रोजेक्ट्स जो है, नए नए मनसूबे जो हैं वो इंशाल्लाह अपने अरूज पर आएंगे, जो कि क्वालिटी के मनसूबे हैं जिन्होंने माजी में जो बुरे वक्त में भागे नहीं है इन्वेस्टमेंट के लिए, लोगों को हर तरह से एंटरटेन किया, वो मनसूबे आप इसमें इंशाल्लाह 2025 के इस बूम में इंशाल्लाह बड़ा फायदा उठाने वाले हैं। फाइनली पाकिस्तान रियल एस्टेट इंडस्ट्री में वो दिन आ ही गया जिस दिन का हर रियल्टर और हर पाकिस्तानी को इंतजार होता है। आज मैं 6 ऐसे पॉइंट्स पे बात करूंगा जो कि नहायत ही जरूरी हैं और सारी जो है ये इंटरनेशनल बेस्ड जो सारी थ्योरी है, हमारी जो एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं उसके मुतालिक जो 6 जो पॉइंट्स हैं रियल एस्टेट इंडस्ट्री को लेके, वो सारे इस प्रोसेस को मैं दोहराऊंगा। मैं सबसे पहले पॉइंट पे बात करूंगा 2022 इमरान खान साहब की गवर्नमेंट के बाद की सूरत हाल और 2025 की शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट जो है उसकी सूरत हाल के बीच का जो सारा टर्नओवर था। दूसरी मैं बात करूंगा रियल एस्टेट इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स जो हैं वो क्या कह रहे हैं इस 2025 को लेके। तीसरी मैं बात करूंगा बैंक में जो 22% की जो इंटरेस्ट रेट की शरह थी वहां से जर्नी जो शुरू हुई है वो वाली जो अब 12% पे आ गई है उस पर बात करूंगा। चौथी मैं बात करूंगा कि पाकिस्तान में इंडस्ट्री जो है वो रियल एस्टेट के अलावा लोग दूसरी इंडस्ट्री में क्यों नहीं इन्वेस्टमेंट करते। और पांचवी छठवीं मैं बात करूंगा कि जो माशाल्लाह यहाँ पे टैक्स की रिलैक्सेशन की जा रही है, पहले क्योंकि IMF की तरफ से बहुत ज्यादा प्रेशर था तो टैक्स में जो हायर एक सूरत हाल थी अब वो जो लो की जा रही है उसकी मैं बात करूंगा। और 6वीं मैं बात करूंगा 2025 का जो मार्च है वो क्यों इंपॉर्टेंट है। नाज़रीन, मेरा नाम तैमूर है और मैं पाकिस्तान रियल एस्टेट इंडस्ट्री में अपनी खदमात को सर अंजाम देता हूँ और मैं एक छोटी सी फर्म को लेकर चल रहा हूँ जो कि एक अज़म रखती है कि दुनिया की इंशाल्लाह अजीम फर्म में इसको लेके जाने का इंशाल्लाह हम लोग अज़म रखते हैं। नाज़रीन, आप लोगों को सबसे पहले बताऊं कि जो हमारी 2022 की जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी उसमें जो रियल एस्टेट का बूम था ना, वो जो बूम ऐसा एक बूम था कि उसके बाद लोगों को और पाकिस्तानियों को बड़ा एक भारी जुर्माना जो है इस पे करना पड़ा, क्योंकि उसके बाद क्योंकि 2022 की जो गवर्नमेंट थी उसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने और दीगर जो हमारे इदारे हैं उन्होंने मिलकर एक एमनेस्टी की थी जिसमें कहा जी आप ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में आप कन्वर्ट कर दें, आप जितनी मर्जी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में करें रियल एस्टेट में, हम आप लोगों को कोई पूछताछ नहीं करेंगे। और टैक्स में भी काफी ज्यादा रिलैक्सेशन थी तो भाई बेतहाशा बूम आया। उसके बाद से लेके अब तक शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट जो है इसमें क्या सूरत हाल लड़ेगी कि हम लोग जो है वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से मार खाते रहे। इंस्टेबिलिटी की वजह से इतनी मार खाई कि रियल एस्टेट की जो इंडस्ट्री है वो एक टाइम पे ऐसा आया कि रियल एस्टेट की बड़ी बड़ी मार्केटें, बड़े बड़े एक्सपर्ट जो हैं वो ये सोचने पे मजबूर हो गए कि हमें कोई दूसरा कारोबार करना चाहिए। तो खैर इसके मुतालिक क्या हुआ कि अब जो एमनेस्टी जो 2025 की जो प्लान की जा रही है जिसमें प्लानिंग में 2-4 चीजें हैं वो ये हैं कि सबसे पहले आप लोगों को पता है कि जो एडवांस टैक्स है उसको 4% से हटा के आप लोग को 0.5% पे लेके आने की तैयारियां अल्हम्दुलिल्लाह चल रही हैं जो कि तजवीज़ दे चुकी हैं। FBR जो है वो इसके मुतालिक कहता है कि जी आप 50 लाख रुपए की कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो आपको 0 टैक्स देना पड़ेगा। FBR अब कह रहा है कि जी आप जो है आप 5 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो भी DC वैल्यू पे 5 करोड़ की इन्वेस्टमेंट का पॉइंट ये है कि आप पाकिस्तान की जो करंट की जो मार्केट की वैल्यू है उसमें 20-25 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी की आप परचेजिंग कर रहे हैं और आप लोगों को कोई पूछताछ नहीं होगी क्योंकि आप DC वैल्यू पे आप लोग 5 करोड़ के अंदर आप लोग जो है वो उसको क्वालिफाई कर रहे हैं। तो ये सारी इसकी सूरत हाल है, तो इस वजह से भी ये मार्केट बड़ी अपने अरूज पर जाने लगी है। दूसरी बात आप लोगों को बताऊं कि दूसरी जो हमें हायर टैक्स का जो हमें बहुत बड़ा मसला था उसमें क्या है कि जो हमें जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स की तरफ से IMF की तरफ से जो प्रेशर था क्योंकि हमने वहां से कर्जा लेना था तो इस वजह से बड़ा हमें प्रेशर था कि हम लोग जो है वो टैक्सेशन को हायर तरीके से करें और रियल एस्टेट से बहुत ज्यादा टैक्स इकट्ठा करें। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान को यह बात की वक्त आने पर समझ लगी कि अगर आप लोग रियल एस्टेट इंडस्ट्री पे ज्यादा टैक्स लगाएंगे तो आप इंडस्ट्री को भी तबाह करेंगे और पाकिस्तान की इकोनॉमी को भी चलने से रोक देंगे, पहिया रोक देंगे। जिस तरह का पाकिस्तान का इस टाइम पे पहिया रुक चुका हुआ था रियल एस्टेट इंडस्ट्री में हायर टैक्स की वजह से। अब टैक्स में रिलैक्सेशन दी गई है और प्राइम मिनिस्टर साहब ने उम्मीद दिलाई है कि हम IMF से भी बात करेंगे और उसके बाद FBR और जो FIA जो है सारी चीजें जो है वो इस चीज में मुतहर्रिक हैं कि जी भाई साहब जी हमने इस सारी चीजों को नीचे से नीचे लेकर जाना है और काफी टाइम से माशाल्लाह इसमें मीटिंग्स चल रही हैं और आपको आने वाले दिनों में बहुत ज्यादा एक बड़ा बेनिफिट ये मिलेगा कि आप लोगों को जो इंटरेस्ट की जो रेशियो है वो आप लोगों को कम होती नजर आएगी, सिंगल डिजिट में आ जाएगी, तो उससे बड़ा फायदा होगा।
اور تیسری جو اب میں بات کرتا ہوں کہ جو ایکسپرٹ ہیں وہ لیول پہ جانا خوش ہیں اس چیز کو لے کے، کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ 2025 کا جو مارچ ہے یہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کے لیے ایک نئی تاریخ کا سب سے خوبصورت ایک لمحہ ہوگا، جب ٹیکس بھی کم ہو جائیں گے، انڈسٹری میں بھی ماشاءاللہ بڑی انوویشن آ جائے گی، نئے نئے پروجیکٹس جو ہیں، نئے نئے منصوبے جو ہیں وہ انشاءاللہ اپنے عروج پر آئیں گے، جو کہ کوالٹی کے منصوبے ہیں، جنہوں نے ماضی میں جو برے وقت میں بھاگے نہیں ہیں انویسٹمنٹ کے لیے، لوگوں کو ہر طرح سے انٹرٹین کیا، وہ منصوبے آپ اس میں انشاءاللہ 2025 کے اس بوم میں انشاءاللہ بڑا فائدہ اٹھانے والے ہیں۔ چوتھی آپ لوگوں کو لے کے چلتا ہوں ایک ایسی پوائنٹ پہ کہ جی آپ کو پتا ہے کہ جی پاکستان میں دوسری بڑی انڈسٹری میں لوگ انویسٹمنٹ نہیں کرتے، یا تو سٹاک میں کرتے ہیں، یا تو آپ کرتے ہیں ریئل اسٹیٹ میں کرتے ہیں، یا گولڈ میں کرتے ہیں۔ گولڈ بھی اس ٹائم پہ آپ کو پتا ہے کہ ایک اپنے سمپل ایک جو ریٹ جو ہے وہ اس کا بالکل ایک جگہ پہ آ چکا ہوگا، اس میں بھی انویسٹمنٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ دوسری اگر اسٹاک کی کروں تو پاکستان میں ایک رپورٹ کے مطابق 5% ایسے لوگ ہیں جو کہ پاکستان کے اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو بتاؤں کہ 90 سے 95% پیسہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں آتا ہے، اور اس دفعہ کا ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کا اس طرح بھی زیادہ بوم اور چام ہوگا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان سے بڑی پڑھی لکھی یوتھ، بڑی زیادہ دنیا جو ہے وہ پاکستان سے آؤٹ آف کنٹری موو ہو چکی ہے، خاص طور پہ یورپ اور گلف میں۔ تو وہاں کی جو سرمایہ کاری پاکستان میں آنی ہے، تو اس کے بعد جو ہے یہ بڑا صورتحال بدلنے جا رہی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ کس طرح صورتحال بدلے گی۔ 2023 میں جو ریمیڈنس پاکستان میں آئی تھی، 2024 میں 29% زیادہ ریمیڈنس آئی ہیں۔ بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگوں جو آؤٹ آف کنٹری گئے تھے انہوں نے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا شروع کر دی ہے، اور آہستہ آہستہ کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں پہ اب ٹیکسیشن کی کوئی پوری طرح چھوٹ مل گئی ہوئی ہے، وہ انویسٹمنٹ کریں ان کو کوئی ٹیکس نہیں دینا پڑتا، بہت زیادہ اگر کوئی دینے بھی پڑتے ہیں تو معمولی سے دینے پڑتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری 2025 کی اپنے عروج پر آنے والی ہے الحمدللہ۔ آپ کو بتاؤں کہ دوسری بڑی انڈسٹری میں کیوں نہیں پیسہ لگایا جا سکتا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہاں پاکستان میں اگر کوئی انڈسٹری لگائیں پروڈکشن کی اگر آپ لوگ لگائیں تو وہاں پہ بجلی جو پاکستان میں اتنی مہنگی ہے، اور عجیب طریقے سے ایڈجسٹمنٹ ٹیکس، فیول ٹیکس، فلاں ٹیکس، تو وہ اتنے زیادہ ٹیکس ہیں کہ آپ لوگوں کو اینڈ آف دی ڈے جب آپ بچت کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو کچھ نہیں بچتا۔ اتنی محنت کرنے کے بعد، اتنی انڈسٹری لگانے کے بعد، 42 سے زیادہ اداروں سے اپروول لینے کے بعد، 42 سے زیادہ انڈسٹریز کو اپروول لینے کے بعد آپ لوگوں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ لوگ اس سے بہتر یہ پیسہ آپ ریئل اسٹیٹ میں رکھتے ہیں، تو آپ نے بیٹھے بٹھائے 3 سے 5 سال کی بریکٹ میں آپ نے اتنا پیسہ کما لینا تھا جو کہ آپ اپنی انڈسٹری میں 10 سال میں بھی نہیں کما پائیں گے۔ تو یہ ایک خوبصورت بات ہے پاکستان ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کی۔ آپ کو میں بتاؤں کہ جو صورتحال جو نیکسٹ جو ہے وہ ٹیکسچر بنتی جا رہی ہے کہ پاکستان میں وہ جو منصوبے ہیں جو کہ لیگل پوائنٹ آف ویو سے بڑے اپرووڈ ہیں، لیگل پوائنٹ آف ویو سے، جیسے راولپنڈی کا ماشاءاللہ ہو گیا، اس کے بعد لاہور کا LDA ہو گیا، پاکستان کراچی کا سندھ کا سسٹم ہو گیا، جو ان اداروں سے روڈا سے جیسے اپرووڈ جو ہاؤسنگ اسکیم ہے، وہ والے جو ساری صورتحال ہیں وہ اب اس ٹائم پہ بہت زیادہ پیسہ کمائیں گے، کیونکہ انہوں نے مشکل وقت میں لوگوں کے ساتھ بڑا ایک اچھا ریلیشن بلڈ کیا اور مشکل وقت میں بھاگے نہیں، اور وہ ریئلٹر بھی اب انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ اپنے گرومنگ کے لیول پہ اپروچ کرتا نظر آئے گا، جو کہ اس برے وقت میں بری انڈسٹری میں سروائیو کرتا رہا۔ تو ان میں بھی ہمارا الحمدللہ اورسی گروپ کا شمار ہوتا ہے، جنہوں نے برے وقت میں بھی سروائیو کیا اور اپنے ہر کسٹمر کو اپنے جیب سے بھی اگر کچھ کرنا پڑا تو انٹرٹین کیا۔ تو آپ لوگ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری اور خاص طور پہ لاہور کی ریئل اسٹیٹ انڈسٹری میں اگر آپ لوگ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو میں آپ لوگوں کو 8,500 ماہانہ قسط سے لے کے 30,000 ماہانہ قسط پہ آپ لوگوں کو میں آن گراؤنڈ اور فائلز والے پلاٹس لے کے دے سکتا ہوں، اور میرے پاس ایک بہت بڑا منصوبہ جو کہ پائپ لائن میں ہے وہ ہے نیو میٹرو سٹی لاہور۔ نیو میٹرو سٹی لاہور اب بحریہ کے بعد DHA کے بعد اب نیا ہے جو ایک ستارہ ابھرتا ہوا آ رہا ہے۔ یہ آپ دیکھنا کہ یہ والا جو ستارہ جو ہے یہ انشاءاللہ کتنا اپنے عروج پر جائے گا، اور یہاں پہ لوگوں کو بہت 100 ٹائم 1000 ٹائم یہاں پہ پروفٹ ہوگا لوگوں کو۔ تو جی موسٹ ویلکم، آپ ہمارے دیے کے نمبر پر رابطہ کر کے آپ لوگ ہمارے سے مزید معلومات جان سکتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو لیگل اچھی انویسٹمنٹ کروا کے دی جائیں تاکہ آپ لوگوں کا پیسہ جو ہے وہ اچھی جگہ پہ انویسٹمنٹ ہو، اسے پروفٹ ہو، اور آپ بھی ہمیں دعائیں دیں اور ہم بھی آپ سے پیسہ کما سکیں اور آپ بھی ہم سے پیسہ کما سکیں۔ ملتے ہیں جلد اگلی ویڈیو میں، اس وقت کے لیے اللہ حافظ۔